दिलदार पाकिस्तान की पॉडकास्ट में शहजादी का प्यार भरा आदाब। हम लाहौर की सैर का सिलसिला जारी रखते हैं। तारीखी इमारत कदीम लाहौर मिट रहा है। मोहम्मद जमील खान की किताब से हम उन्हीं की नज़रों से, उन्हीं की कलम से लाहौर की अगली कुछ इमारत की बातचीत आप तक पहुंचाते हैं। ये हैं सैयद मोहम्मद इस्माइल। उनके बारे में लिखा है उन्होंने, आप मशहूर शायर और आलम मौलाना जामी के शागिर्द थे। हज़रत दाऊद करमानी शेरगढ़ी के उस्ताद, जबकि हज़रत दाऊद करमानी हज़रत खैरुद्दीन शाह अबुल आली के चचा और पीर थे। आपके कुतबे पर तारीख़ वफ़ात 1095 हिजरी लिखी है, जो कि गलत है। कुड़ी बाग से कोई 50 गज दाएं समत जैन मंदिर की जानिब एक तंग गली में मज़ार वाक़ है। 2 सीढ़ियों के बाद कोई 10 गज के फासले पर 3 सीढ़ियां चढ़कर आपका मज़ार पर एक गुंबद बना हुआ है। दाएं जानिब एक और कब्र है जिसका पता नहीं कि किसकी है। काश्तकारी का बहुत अच्छा काम किया गया है। प्राइवेट रहाइश की वजह से ये गली आगे से बंद है। अगला दरवाज़ा आता है शाह आलम दरवाज़ा। लाहौरी दरवाजे के बाद शाह आलम दरवाज़ा आता है, जिसको अगर आपने कभी आवाज़ों में सुना हो, जो कि वहाँ पर वैगनों वाले होते हैं, शाह आलम को बोलते हैं शालमी शालमी, जैसे लोहारी की बात हो रही थी ना पिछली पॉडकास्ट में, वैसे ही बिल्कुल ये भी नाम काफ़ी बिगड़ चुका है। लेकिन ये है कि जो रोज़ाना की लैंग्वेज है उसमें ये दरवाज़ा भी लाहौर के कदीम दरवाज़ों में से था, लेकिन इसका नाम बाद में औरंगज़ेब बादशाह के बेटे और जानशीन शाह आलम के नाम पर शाह आलम गेट रखा गया हो सकता है कि उसने उसकी तमीर करवाई हो। वैसे शाह आलम भी लाहौर ही में 28 फरवरी 1712 में फौत हुआ। इस दरवाजे की मुरम्मत भी अंग्रेजी दौर में हुई, लेकिन क़याम पाकिस्तान के वक्त फसादात के दौरान ये दरवाज़ा भी ज़माने की नज़र हो गया। आजकल यहाँ कोई दरवाज़ा वगैरह नहीं और ना ही यहाँ पुरानी तंग सड़क, बल्कि इस जगह 2 तरफा सड़क है। इसके किनारे सदबा फलक इमारत तामीर हैं और ये सड़क सीधी चौक रंग महल जाती है, जहाँ सुनहरी मस्जिद, मकबरा अयाज, हवेली मियाँ खान और हवेली परी महल वगैरह वाक़े हैं। आगे जिक्र करते हैं मस्जिद शहीद की। शाह आलम दरवाजे के बाहर सामने सर्कुलर रोड पर एक छोटी सी खूबसूरत मस्जिद सुर्ख रंग की बनी हुई नजर आती है। ये 2 मंजिला इमारत है, नीचे दुकानें हैं और ऊपर मस्जिद। मस्जिद का सफ़ेद बड़ा गुंबद है। इसके चारों तरफ छोटे छोटे मीनार हैं, इस पर सफ़ेदी की हुई है। बाकी मस्जिद का निचला हिस्सा सुर्ख पत्थर है। सुर्ख पत्थर ही से मस्जिद के चारों तरफ जालियां भी बनी हुई हैं। मस्जिद के अंदर जाने का रास्ता मशरिक की सिमत है। अंदर छोटा सा सेहन है। इस मस्जिद का पस मंजर बड़ा दिलचस्प है। इब्तिदा में यहाँ एक कच्चा चबूतरा और इसके साथ ही घास मंडी होती थी, जो कि अब भी है। उस चबूतरे पर लोग नमाज अदा किया करते थे। इसके सामने ही हिंदुओं का मंदिर तामीर हुआ, जो कि अब भी मौजूद है। इस जमाने में बड़े सगीर में तहरीक खिलाफत अपने अरूज पर थी। इस मस्जिद के रावी मलकुल्लाल खान मरहूम, जिनको इस जमाने में फखर पंजाब के नाम से याद किया जाता था, उन्होंने मुझसे फरमाया था कि इस कच्चे चबूतरे पर लोगों ने मस्जिद बनाने का फैसला कर लिया, लेकिन ये ज़मीन कारपोरेशन की मलकियत थी, इसलिए नक्शा वगैरह मंजूर करवाना पड़ता था, जिसकी वजह से मुसलमानों ने बगैर इजाज़त रातों रात ये मस्जिद खामोशी से तामीर कर ली और फजर की नमाज इसी में अदा की। लेकिन इस ज़माने में एक बात ये भी है कि जब मस्जिद बनी तो उस वक्त सिर्फ सादा सी मस्जिद थी। मौजूदा शक्ल इसको बाद में दी गई और वो वक्त भी देखने के काबिल था, जिसको जो चीज़ भी मिलती थी भाग कर जा रहा था। हर शख्स इसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहा था। जो भी ज़रूरत का सामान था आ रहा था। इसी तरह ये मस्जिद मई 1922 में तामीर हो गई। आगे मलिक साहब ने फरमाया, सुबह को डिप्टी कमिश्नर लाहौर से हिंदुओं ने शिकायत कर दी। चुनाचे डिप्टी कमिश्नर ने कारपोरेशन के तहसीलदार महताब दीन को बुलाकर दरियाफ्त किया। उसने गवर्नमेंट की नजूल की ज़मीन करार दिया। उस वक्त मुल्क लाल खान पंजाब कमेटी के महासब आला और जनरल सेक्रेटरी थे और मुसलमान हलकों में काफ़ी मकबूल थे। तो डिप्टी कमिश्नर ने इनसे मदाखलत के लिए कहा। मलिक साहब ने लाहौर के 70 उलमा इकट्ठे किए कि इतने में मौलवी असगर अली रोमी, जो इस्लामिया कॉलेज के प्रोफेसर थे, उन्होंने फतवा दिया कि किसी गैर मुस्लिम की ज़मीन पर मस्जिद नहीं बन सकती और अगर इस पर सजदा किया जाए तो वो सजदा साक़ित हो जाता है, जिससे मुसलमानों में बड़ी बेचैनी फैल गई। मलिक साहब और प्रोफेसर साहब को अपनी जान के लाले पड़ गए।
ان کے گھروں کو لوگوں نے گھیرے میں لے لیا۔ ملک صاحب نے کہا کہ صبر کریں، سب ٹھیک ہو جائے گا، آپ نہ گھبرائیں۔ ادھر ڈپٹی کمشنر نے رات کو مسجد کا سارا ملبہ ٹرکوں میں لاد کر چھاؤنی میں پھینکوا دیا۔ جب مسجد بنی، اس کے ساتھ دوسری سمت شاہ عالمی دروازے کے قریب دروازہ اب مسمار ہو چکا ہے۔ ہندوؤں نے مندر کی تعمیر بھی شروع کر دی۔ اس کے بعد ہندوؤں کی باری آئی۔ اس پر دونوں فرقوں نے آپس میں فیصلہ کیا۔ ہندوؤں کی طرف سے نمائندگی سندر داس بیرسٹر اور مسلمانوں کی طرف سے خلافت کمیٹی نے میاں عبدالعزیز واڑہ بیرسٹر کو دی گئی۔ ڈپٹی کمشنر کے سامنے فیصلہ ہوا کہ ہندو مندر بنا لیں اور مسلمان مسجد۔ اس کے بعد یہ مسجد انجمن اسلامیہ کے حوالے کر دی گئی، جس کے صدر میاں امیر الدین اور سیکرٹری جنرل محسن شاہ تھے۔ اب یہ مسجد رتن چند روڈ سے سرکولر روڈ کی سمت خود 25 گز کے فاصلے پر ہے۔ اس مسجد کی تعمیر میں مسلمانوں نے جس گرم جوشی سے حصہ لیا، اس پر حکیم الامت علامہ اقبال نے فرمایا: مسجد تو بنا دی پل بھر میں ایمان کی حرارت والوں نے، من اپنا پرانا پاپی ہے برسوں میں نمازی بن نہ سکا، پر آنکھیں تو ہو جاتی ہیں، پر کیا لذت اس رونے میں، جب خون جگر کی آمیزش سے اشک پیازی بن نہ سکا۔ باری آتی ہے باغ دیوان رتن چند داڑھی والا۔ راجہ رنجیت سنگھ کے دربار کا یہ قابل منشی نویس میں محرر کے عہدے پر سرفراز تھا۔ پہلے دیوان کا خطاب ملا، پھر لمبی داڑھی کی وجہ سے مہاراجہ نے داڑھی والے کا خطاب دیا، اور یہ خطاب ایسا مشہور ہوا کہ اصل نام کا ایک جز بن گیا۔ اس کا انتقال 1873 میں ہوا۔ دیوان رتن چند کو عمارات کا بہت شوق تھا۔ اس نے شہر کے اندر بھی ایک عالی شان حویلی بنوائی تھی اور شاہ عالم دروازے کے باہر مندر، تالاب، سرائے اور باغ تعمیر کروایا۔ جس جگہ یہ باغ تعمیر ہوا، اس جگہ دائی لاڈو کی حویلیاں بھی موجود تھیں، لیکن تعمیر کے وقت یہ سب کچھ اس کی لپیٹ میں آ گیا۔ صرف مسجد دائی لاڈو ہی بچ سکی۔ انگریزوں کے ابتدائی دور میں لاہور میں کسی دائی ریاست نے اپنی رہائش گاہ نہیں بنوائی تھی۔ جب کوئی نواب یا راجہ لاہور آتا تو اس باغ میں قیام کرتا۔ اس زمن میں مہاراجہ کشمیر اور پٹیالہ قابل ذکر ہیں۔ یہ باغ کئی حصوں میں بٹا ہوا تھا۔ یہ شاہ عالم دروازے سے شروع ہو کر موجودہ یونٹ ہسپتال یعنی کہ ہائیڈلبرگ روڈ تک جاتا تھا۔ اس کے چاروں اطراف 4 دیواری بنی ہوئی تھی۔ پہلے حصے میں مندر تھا اور اس کے بعد تالاب کے شمالاً جنوباً 2 منزلہ بارادری بنی ہوئی تھی، جس پر ہندو لوگ اشنان کیا کرتے تھے، جن میں سے ایک عورتوں کے لیے، دوسرا مردوں کے لیے۔ عورتوں کے لیے کچھ اس طرح کی بارادری بنی ہوئی تھی کہ پانی اندر تک آ جاتا تھا۔ تالاب کے چاروں طرف سیڑھیاں بنی ہوئی تھیں۔ اس کے بعد سرائے تھی اور سرائے کے بعد باغ شروع ہو جاتا تھا۔ دیکھنے سے معلوم ہوتا ہے کہ واقعی ایک عظیم قسم کی چیز ہوگی، اور اس میں واقعی اس کے بنانے والے کا ذوق و شوق نظر آتا ہے۔ خوبصورتی اور نفاست بھی موجود ہے۔ شروع کے حصے میں مشرقی کونے میں سمادھیاں بھی ہیں، شاید ان کی یا ان کے خاندان کے افراد کی ہوں گی۔ وہ اب اس کو 100 سال گزر چکے ہیں اور اس کو کئی طرح سے استعمال میں لایا جا چکا ہے، لیکن اس کی عظمت اب بھی موجود ہے، جبکہ اس کی مرمت پر تو کسی نے ذرا بھی توجہ نہیں دی۔ آج کل رتن چند روڈ پر شروع سے چوک میو ہسپتال تک تمام دکانیں بنی ہوئی ہیں۔ شاید یہ کبھی کمرے ہوتے تھے۔ شروع کے حصے میں کافی عرصے تک لاریوں اور ٹرکوں کا اڈا بھی رہا۔ آج کل یہاں مکانات تعمیر ہوتے جا رہے ہیں۔ ایک مسجد بھی بن چکی ہے، اب صرف 4 دروازے باقی رہ گئے ہیں۔ دروازہ شاہ عالمی دروازے کی طرف بند پڑا ہے۔ ہسپتال روڈ کی طرف بھی دکانیں تعمیر ہو چکی ہیں۔ باغ والے حصے میں یونٹ ہسپتال بن چکا ہے، لیکن ابھی تک پرانی دیواروں کے نشانات باقی ہیں۔ یونٹ ہسپتال کے بالمقابل قیام پاکستان سے پہلے یہاں ٹربیون اخبار کا دفتر ہوتا تھا، جو کہ اب بالا منتقل ہو چکا ہے۔ اس کی جگہ اب پاکستان ٹائمز اور امروز نے لے لی ہے۔ اس کی موجودہ دیوار بلا شبہ کافی سے زیادہ موٹی ہے۔ قیام پاکستان کے بعد سے اب تک مہاجرین کی کافی تعداد بھی اس میں اپنا سر چھپائے بیٹھی ہے۔ قیام پاکستان سے پہلے اس میں ایک ہائی اسکول اور زنانہ کالج بھی ہوتا تھا۔ آئندہ کی پوڈ کاسٹ میں آپ کو باقی کی جگہوں کی بھی جمیل احمد خان کی نظروں سے سیر کروائیں گے۔ ہمارا ای میل ایڈریس ہے dildarpakistan@hotmail.com، اور یہ پوڈ کاسٹ جو ہے یوٹیوب سے بھی پیش کی جاتی ہے۔ Until next time, take care, God bless, اللہ حافظ۔